भाई किचन किचन ये वाला बचपन की याद आ रही है। और यहाँ से लॉबी, ये ये सारी वाली लॉबी बात। की। ये तो देखने में टेस्टी लग रही है, ये देख लो। आप बैठोगे रात को, आप इतना ही बोलो। चला जाए अब छटते सारी नाराजगी, तू अब आ जा मेरे। गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आई होप आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत से रखे। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना ताकि आपको मेरे वीडियोस और मेरे चैनल के रिलेटेड हर कोई नोटिफिकेशन टाइम पर आ जाएगी। आज के व्लॉग में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, वो मैं आपको वीडियो में आगे खुद ही दिखाऊंगा। सो आपको पता ही होगा कल मैं आया था राशिक भाई के घर। अभी मैं हूँ राशिक भाई के ग्रीन हाउस में। ये ग्रीन हाउस कुछ इस तरीके से है, ये देख लो। यहाँ पर ना इतनी ज़्यादा गर्मी है, मैं यहाँ पर बोल ही नहीं सकता हूँ। ऊपर से देख लो, ये पसीना आया है गर्मी से, ये देख लो। सांस अच्छे से मैं ले नहीं पा रहा हूँ बिकॉज गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। राशिक भाई यहीं पर था, वो कहाँ गया इतनी टाइम में, शायद वो वहाँ पर है। चलो ये रहा राशिक भाई का बगीचा। यहाँ पर बहुत सारे एप्पल ट्रीज है। आज राशिक भाई जा रहा है शोपियान, वो देख लो। और यहाँ से है राशिक भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और क्या हाल चाल? बस अल्हम्दुलिल्लाह। और आपको कहाँ जाना है आज? मुझे जाना है शोपियान। क्यों? मुझे लाने हैं वहाँ से एप्पल ट्रीज। एप्पल ट्रीज? अच्छा, तो फिर मुझे जाना है ना बगीचे के लिए। हाँ, फिर मुझे जाना है ना इंटरनेशनल ट्रिप पर। हाँ, इंटरनेशनल ट्रिप वहाँ पर से भी लाने हैं एप्पल ट्रीज और ग्राफ्टिंग करनी है। ग्राफ्ट भी वही से लाएंगे, पाइवन वन कशर को। हाँ, कश्मीरी में बोलते हैं हाँ जी। पाइबन, जो ब्रांच पर लगाते हैं यहाँ से। लगाते हैं ना शाखों पर। हाँ जी। और बस अल्हम्दुलिल्लाह अभी मुझे यहाँ से निकलना है। आप रात को आज यही बैठोगे घर में ही तो? नहीं भाई, मैं कैसे यहाँ पर बैठूंगा? क्यों? बट आपके बिना मजा ही नहीं आएगा यहाँ पर। भाई आप बैठोगे रात को, आप इतना ही बोलो। नहीं, रात को मजा मैं नहीं आएगा। बैठ यहाँ पर सकता। खनसा भी है, अबू बकर भी है, अनाया जन भी है, हिब्बा भी है, घर वाले भी है, कितने सारे हैं यहाँ पर। तो वन कोर मैं अम्स मम्मी फोन से वन ना अस घर कहानी सोजन से घर। फिलहाल आप बैठो, तो मुझे जाना पड़ेगा ना। अभी बज चुके हैं भाई 11:13। तो पता नहीं ट्रेन कब निकलती है वहाँ से, ट्रेन टाइम क्या है। सोपोर से मुझे जाना है ना ट्रेन में सीधा शायद हाँ। अमांतीपोरा, उसके बाद शोपियान। उसके बाद शोपियान। अच्छा, लेकिन आपके बिना मजा ही नहीं आएगा यहाँ पर। कोई फिर मसला भी नहीं, फिलहाल आप बैठो यार, क्या ही कर सकते हैं। मुझे फिर जाना आपको पड़ेगा ना। हाँ। तो जब मैं जाऊंगा ना वहाँ इंटरनेशनल ट्रिप पर, फिर ना घर वालों को मुश्किल होगा वहाँ जाना। मतलब घर में कोई नहीं होगा, फिर अब्बा जान को वहाँ से जाना है, मतलब लॉन्ग डिस्टेंस है ना, इसीलिए। चलो पहले हम आपका होम टूर कर लेंगे। चलो यहाँ से है राशिक भाई का नया घर। भाई ये किचन किचन ये वाला। दान की जगह कहाँ पर है? वहाँ पे है ना, वहाँ पे। हाँ। अच्छा अच्छा, दम और ये पूरा फिर किचन है यहाँ से। यहाँ से किचन। चलो दूसरा रूम देखेंगे पहले। आपका रूम कहाँ से? हम कौन सा? ये वाला? ना ये वाला नहीं, ये वॉशरूम है भाई। यहाँ से ये वाला। हाँ, वहाँ से भी हमने एक डोर रखा है इसके लिए। वहाँ से है दरवाजा, और वहाँ से नीचे से जहाँ से लकड़ी डालते हैं। हाँ, वो हमाम के लिए वो गज बोलते हैं कश्मीरी में। ये पूरा हमाम है ना? हाँ, ये पूरा हमाम है। और यहाँ से और एक रूम, मेरा रूम। ये आपका रूम है। देख लो भाई, ये मेरा रूम, बहुत अच्छा और बड़ा है ना। यहाँ से क्या है? वार्डरूम। वार्डरोब। हाँ, और यहाँ से लॉबी, ये सारी वाली लॉबी लॉबी। के साथ है यहाँ से। हाँ, एक बात बोलो, यहाँ से है ना दरवाजा, और यहाँ से है वार्डरूम। वार्डरोब यहाँ पे नहीं है भाई, फिर? यहाँ से आएगा। यहाँ से ये फिर क्या है? ये ऐसे ही हमने कुछ और रखा था यहाँ वॉशरूम के लिए जगह, फिर हमने वो कैंसिल किया। अच्छा, तो अंदर से आएगा। मुझे लगा यहाँ से ना, वार्डरोब यहाँ से स्टार्ट कहाँ होता है। होगा भाई, यहाँ से ये सारा ना ये फिर बंद ही होगा। हाँ। और इसको जानते हो? हाँ, खनसा। खनसा। हेलो डियर खनसा, वालेकुम सलाम। स्लैब कब डालना है यहाँ पर? स्लैब डालेंगे वो अब खनसा के हवाले सब मैंने किया, मुझे जाना है ना, खनसा के हवाले किया मैंने। A few moments later. और खाना वाने भी हो गए। अभी मैं निकला हूँ घर, पैकिंग भी मैंने सभी कर ली है। यहाँ से है हिब्बा। हिब्बा हिब्बा बगा सा घर, मैं घर जाऊँ? हाँ,
یہ بول رہی ہے ہاں جاؤ. بگا سا یہ نخرے کر رہی ہے. بگا سا یہ دیکھ لو یہ کھیل رہی ہے بھائی. ابھی ٹائم آیا ہے 11:54. ابھی مجھے گھر بھی جانا ہے. تو چلو باہر بہت زیادہ دھوپ بھی ہے. یہ دیکھ لو بہت اچھا موسم ہے. راسک بھائی کو جانا ہے شوپیان. تو راسک بھائی نے بولا کپوارہ تک آپ آؤ. تو وہاں پر گاڑی بنتی ہے, میں گاڑی سے ہی جاؤں گا اپنے گھر تک. میں آیا تھا ہیبا کے پاس. میں آپ کو بہت زیادہ مس کروں گا. اور راسک بھائی کو جانا ہے انٹرنیشنل ٹرپ پر. یہ اس کو بہت زیادہ مس کرے گی, ہے نا؟ ہاں چلو ابھی ہم نکلتے ہیں گھر کی اور. باہر کا موسم بہت اچھا خاصا ہے. چلو بھائی نکلتے ہیں. راسک بھائی بھی آ چکا ہے یہاں سے. راسک بھائی کو جانا تھا شوپین اور شوپین جا رہا ہے یہ بھائی. السلام علیکم. اجاز بھائی کیا حال چال؟ اور بس الحمدللہ. گھر میں سبھی ٹھیک ہے؟ آپ کے گھر پہ سبھی ٹھیک ہے؟ شکر اللہ کا. آپ کیسے ادھر؟ ہاں میں راسک بھائی کے ساتھ آیا تھا یہاں پر. آپ بھی جا رہے ہو شوپین؟ ہاں ہم جائیں گے ساتھ میں. اور آج ہم پہلی بار ملے ہیں نا؟ پہلی بار میں میں اس کو بول رہا تھا کبھی لے کے آنا اس کو, ہم ساتھ میں کریں گے کچھ. چلو نکلتے ہیں یہاں سے. مجھے جانا ہے کپوارہ تک راسک بھائی کے ساتھ, اور ہمارے ساتھ آئے گا اعجاز بھائی. چلو بھائی. چلو بھائی. اچھا ماشاء اللہ بھائی آج اس کو بھیا بھی اسپیڈ دیکھو. دیکھو بھائی اسپیڈ کیا ہے. ہاں بھائی ونٹر اب ختم ہونے والا ہے, اس لیے اب اسپیڈ بڑھ جائے گی. اس کو آج بچپن آیا ہے نا, بچپنے کی یاد آ رہی ہے. اینڈ ویلکم ٹو مائی ولیج. یہاں اسٹارٹ ہوتا ہے ہمارا گاؤں. راسک بھائی نے دعوت کی تھی کل, سو کل میں انہی کے گھر گیا تھا. راسک بھائی کو آج شوپین جانا تھا, وہ گیا اور میں اس کے ساتھ آیا کپوارہ تک. کپوارہ سے یہاں تک گاڑی میں. اور یہ دیکھ لو اس ولیج کی خوبصورتی. وہاں سے آج بہت زیادہ برف ہے, وہ دیکھ لو کتنا خوبصورت لگ رہا ہے یہاں سے. چلو پہلے ہم چلتے ہیں اپنے گھر میں. آپ سے سیدھا ملاقات ہوگی ہمارے گھر پہ. One eternity later. اور دن میں نے ولاگ کلپ کوئی بھی نہیں اٹھائی, سو میں نا بہت تھکا ہوا تھا, تو دن میں نے کوئی بھی ولاگ کلپ نہیں اٹھائی. ابھی میں کچن میں ہوں. میں نا سو گیا تھا. جیسے ہی میں راسک بھائی کے گھر سے واپس آیا پھر میں سو گیا. تو ابھی میں بنا رہا ہوں میگی خود کے لیے اور چھوٹے بھائی کے لیے. اب یہ بوائل ہو رہی ہے. A few moments later. ابھی یہاں سے میگی بوائل ہو رہی ہے, اور یہاں سے میں نے لیا ہے کیچپ. کیچپ بھی ہم اس میں یوز کر لیں گے, کیچپ سے زیادہ ٹیسٹی بنے گا. ابھی اس میں ہم ڈال لیں گے ٹومیٹو کیچپ. کیچپ سے تھوڑا ٹیسٹی بنے گا, اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آئے گا. بس کرو, بس اتنا ہی اس میں یوز کرنا ہے. آپ اپنے حساب سے یوز کر سکتے ہیں. تھوڑی دیر اس کو بھی ہم اور بوائل ہونے دیں گے. اس کے بعد اس میں ہم ڈالیں گے مسالے. اب اس میں ہم ڈال لیں گے میگی مسالہ. میگی مسالہ ہم اینڈ پہ ڈال لیں گے, اور اس کو ہم اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے. اور ہماری میگی جو ہے وہ بن کے تیار ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ٹیسٹی لگ رہی ہے. ابھی اس کو ہم سرو کر لیں گے. ابھی ہم نے میگی سرو بھی کر لی ہے, اور میرے ساتھ ہے حسنین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال؟ الحمدللہ. میگی کیسی بنی ہے؟ ٹیسٹی بنی ہے. یہ میں نے خود بنایا. چلو پہلے ہم اس میگی کو ٹیسٹ کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تو دیکھنے میں ٹیسٹی لگ رہی ہے. یہ دیکھ لو ماشاء اللہ. لیٹس ٹرائی اٹ.
سو چلو گائز آج کا व्लॉग ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. اور راسک بھائی شوپین بھی پہنچ گیا, اس کے میں نے کال بھی کی, اس کو جانا تھا شوپین. کپوارہ پہ میں ایک گاڑی میں چڑھا یہاں تک سٹاپ سے ہمارے گھر تک. سو اگر آپ کو میرا یہ آج کا व्लॉग کسی بھی ریزن سے پسند آیا ہوگا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا. 3K جلدی کمپلیٹ کراؤ اور اس کے بعد 4K. آج میں نے راسک بھائی کا ہوم ٹور کیا اور 4K پر میرا خود کا ہوم ٹور ہوگا. بی ریڈی. سو 4K کمپلیٹ کر دو جلدی سے. سو آج کا व्लॉग ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی کسی اور پیارے سے व्लॉग میں. تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ اینڈ